बैक टू बैक अटैक्स जम्मू कश्मीर में होना अब किस ओर इशारा किया जा रहा है? जब से उमर साहब ने ओट लिया उसके बाद 5 अटैक्स सक्सेस अटैक्स हो गए। ये 90 की दशक की हालात बनाना चाहते हैं। 370 और 35 की बात चल रही है, अगर वो पास करवाया क्या बीजेपी उनका समर्थन करेगी? मैं चाहता हूँ मुझे स्टेटहुड नहीं चाहिए, क्योंकि यहाँ पे यूनियन टेरिटरी ठीक है, क्योंकि 2019 के बाद कुछ नहीं हुआ। चाहे जम्मू के लिए 370 हटाई या कश्मीर के लिए, क्योंकि कश्मीरी तो नकारा है अभी बीजेपी। 370 खाली 660 घर के लिए था, चाहे फारूक साहब के लिए था, चाहे महबूबा जी के लिए था, चाहे सजाद लोन साहब के लिए था, चाहे अल्ताफ बुखारी के लिए था। कुछ चंद लोग थे जिन्होंने इकवान को बदनाम किया है। अब मैं उनको वही ब्रीफिंग करता हूँ कि अगर आपको हथियार मिलेगा भाई, अगर आपने गलत किया आपके लिए जेल है। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं फैक्ट पोस्ट और आपके साथ मैं हूं शाहबाज। शो की शुरुआत कर रहे हैं एक ऐसी खबर के साथ जो न केवल जम्मू कश्मीर के लिए अहम है बल्कि पूरे हिंदुस्तान के लिए अहमियत रखती है। दरअसल जब से जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार बनी है तब से हर किसी के जहन में एक ही सवाल है कि क्या फिर से धारा 370 की वापसी होगी, क्योंकि जिस तरह से स्टेटहुड को लेकर हाल ही में जम्मू कश्मीर के सीएम उमर अब्दुल्ला, पीएम मोदी और गृहमंत्री अमित शाह से मुलाकात कर चुके हैं, उसके बाद स्टेटहुड की वापसी पर बात बनती नजर आ रही है। लेकिन सवाल ये है कि जिस तरह से उमर सरकार बनने के बाद से आतंकी घटनाओं में इजाफा हुआ है, तो क्या जम्मू कश्मीर को स्टेटहुड मिलना चाहिए या ये आसान होगा? और सबसे अहम सवाल तो ये भी है कि क्या जम्मू कश्मीर में फिर से धारा 370 की वापसी के लिए बीजेपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस में अंदर खाने कोई सेटिंग हो रखी है? ऐसे ही कई सारे सवालों को जानने के लिए हमारे संवाददाता शौकत बेग ने बात की बीजेपी के सीनियर लीडर और श्री अमरनाथ यात्रा वेलफेयर सोसाइटी के कश्मीर इंचार्ज तजाफुल वानी से। देखिए ये खास रिपोर्ट। तफज़ुल साहब, खैर मकदम आपका करते हैं फैक्ट पोस्ट में। थैंक यू शाबाज साहब, आपने बहुत ही कीमती टाइम निकाला, मैं आपका बड़ा आभारी हूँ। तफज़ुल वानी साहब, आपसे समझना चाहेंगे, अभी जम्मू कश्मीर में 10 साल के बाद इलेक्शंस हुए, फेयर तरीके से हुए, आपसे समझना चाहेंगे बैक टू बैक अटैक्स जम्मू कश्मीर में होना अब, चाहे वो गैर रियासती लेबर हो, नेशनलिस्ट हो या फिर हमारी सेना के जवान हो, तो किस ओर इशारा किया जा रहा है? ये जो कायर पाकिस्तानी है ये 90 की दशक की हालात बनाना चाहते हैं, मगर हमें पूरी उम्मीद है जम्मू कश्मीर पुलिस, जितने भी सिक्योरिटी फोर्स है, चाहे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, रेगुलर आर्मी है, सीआरपीएफ है, एसएसबी है, वो बहुत ही अच्छा काम करते हैं। ये पाकिस्तान कायर आतंकवादी अपनी प्रेजेंस दिखा रहे हैं कि हम यहाँ मौजूद है। आपको पता होगा जब से 2019 के बाद आपको नया कश्मीर देखने को मिला, जिसमें 370 ये पीट रहे थे, वो 370 660 घर के लिए था। मसला यही है कि हम लोग बहुत परेशान हैं, सो नहीं पाते हैं। देखो जब से उमर साहब ने ओट लिया उसके बाद 5 अटैक्स सक्सेस अटैक्स हो गए। ये एक बात यही है कि जो कायर पाकिस्तानी है ये नहीं चाहते कि कश्मीर की डेवलपमेंट, कश्मीर का अमन, कश्मीर का भाईचारा। आपको पता है जब पहले 2019 से पहले जब इनकी सरकारें होती थी तो बुलवाड़ पे कुत्ते नहीं घूमते थे। जब मोदी जी ने ये यहाँ पे जो 370 हटाया, ये खाली कागजों में था। शौकत साहब, आप मीडिया फेटर्निटी है, आपको मेरे से ज्यादा नॉलेज है। मैं आपसे एक क्वेश्चन करना चाहता हूँ। क्वेश्चन मेरा यही है कि क्या 2019 से पहले आईएएस नहीं होता था यहाँ पे, आईपीएस नहीं होता था यहाँ पे? ये ऐसे ही कागजों में था, ये पीट रहे थे, क्योंकि जो जितना भी पैसे केंद्र से आता था ये अपने रिश्तेदारों को, अपने खास कार्यकर्ताओं को बांटते थे। तो उसके बाद आपको पता है जब आज 10 साल के बाद जो इलेक्शन हुआ है, फेयर इलेक्शन हुआ है, ये बोल रहे थे ये खुद ही ऐसे करेंगे। आपने खुद देखा कि कश्मीर घाटी के अंदर गुरेज में हम लोगों ने 800 वोट से हारे हैं। फकीर मोहम्मद खान, क्योंकि वो हमें कंपेन कर रहा था, और लाल चौक में भी हमने ठीक ठाक वोट लिए हैं, जो इंजीनियर बालामी साहब है। हमारा मुद्दा मकसद यही है कि हम 90 के दशक से परेशान हैं। खासकर मैं माइग्रेंट हूँ, जैसे पंडित माइग्रेंट है ना, वैसे मुझे माइग्रेशन मिलती है, मुझे रोना आता है। मुझे बीबी बाई के कपड़े मौजूद है जिसमें उसको 32 गोली मिलिटेंट ने मारी है। तो क्या कर सकते हैं हम बेबस है। बेबस इसलिए है कि
یہ جو قاہرانہ حرکت کرتے ہیں، یہ پیچھے سے آتے ہیں، وار کرتے ہیں. آپ دیکھو جموں کشمیر پولیس نے کتنے افسر گوائے ہیں. آپ دیکھیے ایک دن وہ سی آئی ڈی کا ایک پرویز صاحب تھا، شاید وہ نماز پڑھنے جا رہا تھا، پیچھے سے سیلنسر پسٹل لے کے بندے نے ٹھوکا. وہ آپ لوگوں نے ماشاءاللہ دیکھا بھی ہوگا. ہم یہی میسیج دینا چاہتے خاص کر ہوم منسٹری میں، کیونکہ یہاں پہ بھی نیشنلسٹ گروپ ہے جن کو ڈیولپ کرنا ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہاں پہ کیا ہے، کہاں پہ کیا ہے نہیں ہے. مطلب یہی ایک اگر وہی ٹریجڈی ہم بنائیں گے کہ آج کل ہائیبریڈ ملٹنسی ہے. ہائیبریڈ مینس کہ ہائیبریڈ ملٹنٹ ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں، وہ ہمارے ساتھ سامنے گھومتا رہتا ہے، وہ آفیسر بھی ہو سکتا ہے، وہ ٹھیکیدار بھی ہو سکتا ہے. تو یہ انہوں نے جو یہ قاہر پاکستانی نے، آپ نے دیکھا کل گلمرگ میں، ہم پرسوں گلمرگ میں حملہ کیا، جہاں کا وہ چانس ہی نہیں ہے. گگن گیر میں اتنا کمفرٹیبل ہوتا تھا میں، جب یاترا ہوتی تھی میں زیادہ گگن گیر میں ہی بیٹھتا تھا. وہاں میرا ایک اپنا پروجیکٹ ہے، میگا پروجیکٹ، وہاں مجھے کمرہ ملا تھا، میں ادھر بیٹھا تھا. تو پیس امن کی طرح 5 لاکھ سے اوپر یاترا ہم نے کروائی. آپ نے دیکھا کوئی اٹیک ہوا جب یوٹی تھی یہاں؟ کیونکہ ابھی جو عمر صاحب جو ہے، اللہ اس کو سلامت رکھے، اس کو اللہ نے عزت دیا ہے، سی ایم ہے وہ سب کا سی ایم ہے، چاہے میں بھارتیہ جنتا پارٹی ہوں یا میں کسی پارٹی کا ہوں، وہ جتنا میرا ہے اتنا آپ کا بھی ہے. اور میں عمر صاحب سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، پہلے آپ ایک بولی بولتے تھے، اس کے بعد جب آپ نے اوت لیا، اس کے بعد گرگٹ کی طرح یہ رنگ بدل دیتے ہیں. میں کیا بول سکتا ہوں؟ میں بھی بول دیا. میں ہاتھ جوڑ کے بنتی کرتا ہوں جتنے بھی انٹرنیشنل کنٹریاں ہیں کہ وہ پاکستان کے اوپر دباؤ بنائے رکھے، کیونکہ ہم چاہتے تھے کہ ہم کشمیری پنڈتوں کو واپس لائیں گے. اب کہاں سے لائیں گے؟ وہ دیکھو ٹورسٹ والے رو رہے ہیں، ہمیں پریشان کر رہے ہیں. تفضل صاحب آپ سے سمجھنا چاہیں گے سینٹرل گورنمنٹ کو یا اسٹیٹ گورنمنٹ کو کس پرکار کا پریاس ابھی کرنا پڑے گا تاکہ یہ ملٹنسی جو ہے جموں کشمیر سے ختم ہو جائے؟ پریاس یہی کرنا چاہیے کہ ٹاڑا لگایا تھا ٹریڈیشن آف ایکٹ، ایسے کچھ قانون بننے چاہیے کہ اگر کوئی دہشت گرد بن جائے گا اس کو ایسا سزا ملنا چاہیے کہ دوسرا ڈر جائے. کیونکہ اب ہم تنگ آ گئے. میرے بھائی مجھے بھروسہ نہیں، میں یہاں سے 10 میٹر کے پاس جاؤں گا وہاں سے گولی لگ جائے گی. میں بچے والا ہوں، پھر مجھے کون کیا دے گا؟ دیکھ وسیم باری ہمارا شہید ہو گیا. آج اللہ پاک کی قسم جب میں اس کی بہن کو دیکھتا ہوں مجھے رونا آتا ہے. وہ بولتا ہے بھیا دیکھو مجھے کیا ملا. چلو اس کی بیوی جو تھی اس کو ہم نے جاب بھی دلایا، پیسے بھی ان کو ٹھیک ٹھاک ملے، مگر ایک دکھ ہے ان کو، پیسے سے وسیم باری واپس نہیں آئے گا. کہ اب یہ چاہتے، ہو سکتا ہے اگلا ٹارگٹ میں ہوگا، ہو سکتا ہے اگلا ٹارگٹ بھارتیہ جنتا پارٹی کا ہوگا، ہو سکتا ہے این سی. میں این سی کی بات کروں گا، میں سچا انسان ہوں. این سی کے بھی کاری کرتا مارے گئے گاٹھی کے اندر. جب سے یہ یوٹی بنی کشمیر تب دیکھا کوئی پتھر بازی ہوئی، کوئی مرا. آپ بولیے شوکت صاحب، کوئی مرا؟ 2019 کے بعد یہ جو 370 جو پیٹ رہے ہیں وہ سپریم کورٹ نے کلا دم کیا ہے. کورٹ سے اوپر کچھ ہوتا ہے؟ آپ بولیے مجھے میرے بھائی، کورٹ سے اوپر کچھ ہوتا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جب دیکھو میری کشمیری بھائی ان کو یہ کیا بولوں میں، وہ بھٹکا رہے یہ کہ پہلے یہ الگ بات کرتے تھے. فاروق صاحب بول رہا تھا پہلے ہم پاکستان سے بات کریں گے. ہم کیوں کریں گے پاکستان سے بات؟ آج وہ دوسری بولی بولتا ہے. یہ ان کا ایمان ہے، ایمان نہیں ہے ان کو. کیونکہ یہ ات ونان کاشر پٹ اہند پیو نہ سیود کی. یم سات عمر صوب سی ایم بنیا، چاہے افضل گورز پھس، چاہے 1.5 جوان مارک اس مطلب پتھر بازی میں مرے نا. آپ کا ماشاء اللہ بیورو چیف آپ کو میرے سے زیادہ پتا ہے. اب ہم گزارش کرتے ہیں ڈائریکٹ مودی جی سے کہ کشمیر گھاٹی کے اندر جو نیشنلسٹ گروپ ہے ان کو بھی لیس کیا جائے تاکہ یہ ملٹنسی رک جائے. اب بچے کچھ ملٹنسی ہے. آپ دیکھو پہلے ہر گاؤں میں 10-10 20-20 30-30 ملٹنٹ گھومتے تھے.
बड़े बड़े ग्रुप मैंने देखे। मैं नादियल बांडीपोरा साहू में जब छोटा था तो कोलुमा एक गाँव होता था, वहां पे मैंने एक दफा देखे 150 मिलिटेंट। आज 2024 है, आज 1.5 मिलिटेंट भी नहीं उधर से चलता है। तो ये कुछ चट से उड़ा। तो तफज़ुल साहब, आपसे एक बार और समझना चाहेंगे, अभी जिस तरह से मिलिटेंट अटैक्स हो रहे हैं, टूरिज्म कितना इफेक्ट इससे होगा? पूरा टूरिज्म इफेक्ट हो गए। मैं कल देखो, मैं हमारा जब अमरनाथ यात्रा होता है, मेरा कनेक्शन होता है, मतलब मेरे मेहमान आते हैं दिल्ली से, मेरा जैसे हाउस बोट वाले हैं, होटलर्स है, मतलब जितने बड़े बड़े होटल्स है, तो वो सारे मुझे कल कम से कम मेरे को 200 फोन आएगा, तफजुल भाई हाँ अब क्या करेंगे हम। फिर मैंने आपके माध्यम से मैं जितने भी मुझे अपने देश के लोग देख रहे हैं, ये तो छोटे मसले हैं, हम आप लोगों के लिए प्रोटेक्शन देंगे, आप आइए, यहाँ के टूरिज्म को बढ़ाव मिलेगा। अब देखो, तो वो बेचारा रो रहा था, तो अल्लाह तो देखता है। हम मुझे मैं और मुझे प्राउड है, मैं मुस्लिम हूँ और मुझे उम्मीद है अपने अल्लाह पे। इस्लाम इज अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ, इस्लाम इज अ रिलीजन ऑफ टॉलरेंस, इस्लाम ब्रदरहुड है, पीस है। हमारा कुरान नहीं ये बोल रहा है कि किसी को मौत के घाट उतारो, हमारा ये बोलता है कि हुब्बे वतन, अपने वतन, जो अपने वतन का नहीं है वो अपने मजहब का नहीं है, जो अपने मजहब का नहीं है वो अपने देश का नहीं है। मैं इसलिए बोलता हूँ सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुल है इसकी, ये गुलिस्तान हमारा। भारत माता की जय थे है तो रहेगा। मैं लाल चौक में भारत माता की जय करूंगा, मैं दिल्ली में भी करूंगा और मैं पाकिस्तान के बॉर्डर के ऊपर भी करूंगा भारत माता की जय। तफज़ुल साहब, एक बात और समझना चाहेंगे आपसे। रिसेंटली उमर अब्दुल्ला साहब पीएम मोदी से मिलने गए, एचएम साहब से मिलने गए, या हमारे रक्षा मंत्री से भी मिलने गए स्टेटहुड की बहाली के लिए। देखो तो कैसे इस कदम को आप देखते हैं? देखो देखो, मोदी जी है तो मुमकिन है, मोदी जी है तो गारंटी है। मोदी जी ने हमें आश्वासन दिया हम स्टेटहुड देंगे। जब यही ऊपर से अटैक होगा, ये होगा हमें, मैं चाहता हूं मुझे स्टेटहुड नहीं चाहिए, क्योंकि यहाँ पे यूनियन टेरिटरी ठीक है, क्योंकि 2019 के बाद कुछ नहीं हुआ। जब ये स्टेटहुड हो जाएंगे तो ये पहले तो ये देखो, पहले जमाने में क्या होता था, अगर कोई OGW अपर ग्राउंड वर्कर जो पकड़ा जाता था, एक MLA फोन करता था SP को, एसपी बेचारा क्या करता, एसपी बेचारा क्या करता, वो छोड़ देता था। तो वो उसको उसको क्या डर था, फिर वो फिर दूसरे बंदे को मारता था, फिर अंदर जाता था, 2 मिनट के बाद उसकी जमानत हो जाती थी। भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया कि यहाँ पे इनके लिए टाड़ा NI पोटा एक कोर्ट अलग है, जो उनके अलग इंडिविजुअली देखते हैं इनके केसेस। तो आप बहुत ये बचे कुछ मिलिटेंसी है, अपनी प्रेजेंस दिखा रहे घाटी के अंदर, हम लोग डरने वाले नहीं है। अब यहाँ की जो यूथ है, वो पढ़ी लिखी यूथ है, वो समझ गए कि क्या या गोली से कुछ नहीं चलेगी, बात बनेगी गोली से नहीं। कहाँ पे बैठे, क्योंकि हमारी प्रोटेक्शन जम्मू कश्मीर पुलिस बहुत अच्छी तरीके करती है। तफज़ुल साहब, एक सवाल हमारा और एक है, मान लीजिए चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला ने 370 और 35A की बिल को पास करवाया। अब 370 और 35A की बात चल रही है, अगर वो पास करवाया, क्या बीजेपी उनका समर्थन करेगी? बिल्कुल नहीं करेगी। इसलिए नहीं करेगी, मुझे आप बोले 370 खाली 660 घर के लिए था, चाहे फारूक साहब के लिए था, चाहे महबूबा जी के लिए था, चाहे सजाद लोन साहब के लिए था, चाहे अल्ताफ बुखारी के लिए था। ये इन जो बड़े बड़े दिग्गज लीडर है यहाँ के, ये तो खाली आप मुझे बोलिए 2019 के बाद कितनी डेवलपमेंट होगी कश्मीर घाटी में। और यहाँ से कोरोना काल चल रहा था, यहाँ से हमारा मनोज सिन्हा सब मैकडमाइज रोड कर रहा था, कश्मीरी को याद ही नहीं है भाई हमने इतना काम किया। आप पहले क्या होता था, जो मुलाजिम होता है, एम्प्लॉय होता था, वो हफ्ते में एक बार जाता है, आज बायोमेट्रिक्स है, 9 बजे उसको हाजिरी करनी है कि मैं यहाँ पे हूँ, और 4 बजे उसको फिर लोकेशन पे ये करनी है। ये बोलिए हमने ये अच्छा किया या गलत किया? 370 अगर फिर यहाँ से आएगा तो यहाँ पे वही कानून चलेगा, यहाँ से मिलिटेंसी, ज्यादा मिलिटेंसी का ग्राफ अप होगा।
تو ہم نہیں چاہیں گے, بھارتیہ جنتا پارٹی نہیں چاہے گی 370 ہم دیتے, مگر کن کو دے دیں گے؟ عمر صاحب کو دے دیں گے. اس نے کیا کیا آج تک, کیا کیا اس نے؟ وہ جب سیلاب آیا تھا, سیلاب کی 14 میں جب سیلاب آیا تھا, ایکسپائر بسکٹ پھینک رہے تھے عمر عبداللہ صاحب, جب میں نے خود دیکھے. آپ سے سمجھنا چاہیں گے 370 یا 35 آرٹیکل کو یہاں سے ریموو کر دیا, ٹھیک ہے, تو اس کے بعد چاہتی تھی بی جے پی جو یہاں پر ہے, دعویٰ کرتی تھی بڑی اکثریت سے جموں کشمیر میں اپنی سرکار بنائے گی, بڑی اکثریت سے اپنی جیت درج کرائے گی. اسمبلی الیکشنز ہوئے, اسمبلی الیکشنز میں جموں کشمیر کو, کشمیر ریجن کو جو ہے نیشنل کانفرنس کو بڑی اکثریت سے جیتا. جموں کے ریجن میں 29 سیٹیں بی جے پی نے حاصل کی. کیا یہ جموں کے لیے 370 ہٹائی یا کشمیر کے لیے؟ کیونکہ کشمیری تو نکارا ہے ابھی بی جے پی. 370 اس لیے ہٹا, 370 سے پہلے میں نے اس سے پہلے بھی بولا, کیونکہ مودی جی کا مائنڈ بہت اچھا ہے, کیونکہ اس کو ایسا بندے نے کنوے کیا ہے کہ اس نے بولا جب آپ 370 ہٹو گے, کیونکہ جائے مطلب جو دلی میں قانون ہے وہ 370 اٹھنا فائدہ جموں کے لوگوں کے لیے تھا یا کشمیر کے لوگوں کے لیے, یا دونوں کے لیے؟ یہ دونوں کے لیے فائدہ. پھر کشمیر سے نکارا کیوں بی جے پی؟ دیکھو کیوں نکارا گیا, یت گمت کشر اخ چیز, کشمیریوں کو بی جے پی کی راس نہیں آئی, کیونکہ وہ بولتے یہ ہندوازم میں کام کرتے یہ, بلکہ جب میں نے خود بھارتیہ جنتا پارٹی جوائن کی ہے, میں نے کوئی بندہ نہیں جو ہمارے بڑے جیسے نیشنل جنرل سیکرٹری رام مادھو جی ہے, مطلب ترن چوگ صاحب ہے, جو ہمارے بڑے بڑے دگج لیڈر ہے جن سے میں ملا بھی ہوں, نریندر سنگھ تومر جو تھا منسٹر اس سے بھی ملا ہوں میں, پرسوں بھی میں دلی ہرش ملہوترا صاحب سے ملا ہوں. کبھی ان نے بید بھاؤ نہیں کیا ہے. بید بھاؤ اگر کیا ہے نا ہماری کشمیری بھائیوں نے کیا ہے کہ انہوں نے یہ دکھایا ہے کہ کشمیری, آپ کو سمجھاؤں گا 370 ہٹا کیوں. ہٹا اس لیے کہ 370 2019 میں اٹھا, تب سے کتنے سال ہو گئے آج تک؟ ملٹنسی کا گراف کتنا ہو گیا؟ 0. دیکھو پہلے یہی ہوتا تھا کہ مودی جی کو پوری انفارمیشن آ گئی, یہ 370 یہاں قانون یوٹی یونٹ ٹیریٹری کیندر سرکار دیکھے گا, اس لیے ہٹا کے یہاں ملٹنسی کا گراف کم ہوگا. کیونکہ پہلے جب پکڑا جائے, میں دوسری بار ریپیٹ کروں گا, جب پہلی بار کوئی او جی ڈبلیو یا ملٹنٹ یا بڑا کمانڈر پکڑا جاتا تھا تو وہ اس کو سیشن جج بیل دیتا تھا, کیونکہ ان کے خلاف کون ایویڈنس دے گا, کون, مطلب ہر ایک ڈرتا ہے. میں ماشاءاللہ میں بھی انسان ہوں, میں بھی ڈروں گا ہی. اسی لیے 370 ہٹا کہ کشمیر گھاٹی کے اندر پیس, امن, ٹورزم کو بڑھاوا دیا ہے. ایک ٹویٹ مودی جی نے کیا, بھوچال آیا, اس نے ایک ٹویٹ میں لکھا ہے کہ کشمیر جاؤ. یہ آپ کا کاغذ ہے. ایک آخری سوال آپ سے کرنا چاہیں گے, آپ سے سمجھنا چاہیں گے, جس طرح سے راجوری میں جموں میں VDR کو اسٹرانگ کیا, حالانکہ جموں کشمیر میں وہ پروویژن نہیں ہے, تو کیا کرنا چاہیے ایسے بھی جس طرح سے جموں کشمیر میں بھی اسی پرکار کا ایک ٹیم کھڑی ہو جائے, اگر کوئی بھی ملٹنٹ اٹیک ہوتا ہے تو پہلے وہ ان سے نپٹے, یا رات بھر پہرا دے پورے. آپ نے بہت ہی اچھا کوشچن کیا ہے کہ ہمارا ایک نیشنلسٹ فرنٹ چل رہا ہے. ہم گورنر صاحب سے بھی, ہم کہیں بھی کسی منتری سے بھی جی جب ہم جاپن دیتے ہیں تو ہمیں 2 دن کے بعد ہم میٹنگ کرتے ہیں. تو LG سے ہم نے 1.5 گھنٹہ میٹنگ کی اس بارے میں جو نیشنلسٹ گروپ ہے ان کو لیس کیا جائے. اگر ہر گاؤں میں 5 نیشنلسٹ ہوں گے, زیادہ ہی ہوں گے, تو وہ تو حرکت مطلب ان کو حرکت تو پتہ ہی ہوگی. ہم لوکل لوگ ہیں, ہمیں پتہ ہے میرے محلے میں اگر دوسرا آئے گا مجھے دور سے پتہ چلے گا اس کی حرکت کیا ہے. تو آپ کے مادھیم سے میں امت شاہ جی سے گزارش کرتا ہوں, مگر اس بندے کو ہتھیار ملنا چاہیے, اس کو پہلے CID ویریفیکیشن ہونی چاہیے یہ نیشنلسٹ ہے یا نہیں ہے. وہ نیشنلسٹ میں بھی ہائیبریڈ ملٹنسی ہو سکتی ہے. آپ کو پتہ آج کل ہائیبریڈ ملٹنسی ہے. ہمارا جو چیئرمین ہے GM زب صاحب, آپ جانتے ہوں گے اس کو, وہ ہمارا چیئرمین ہے. اس کے بعد میں دیکھتا ہوں نیشنلسٹ گروپ کو, میں ہر مہینے ان کو بریفنگ کرتا ہوں کہ پہلے جو اخوان تھا, کوکا پری صاحب جو اخوان تھا,
तो कोकापरे साहब ने बहुत अच्छा काम किया, उस्मान साहब ने बहुत अच्छा काम किया, कुछ चंद लोग थे जिन्होंने इखवान को बदनाम किया है। अब मैं उनको वही ब्रीफिंग करता हूँ कि अगर आपको हथियार मिलेगा भाई, अगर आपने गलत किया आपके लिए जेल है। मीटिंग की है। अब मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूँ अमित शाह जी, कश्मीरी जितना हिंदुस्तानी है मुझे नहीं लग रहा है कि उतना हिंदुस्तानी कोई हो सकता है। फजल साहब, आपका कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये थी हमारी एक खास मुलाकात खास इंसान के साथ जो कि बीजेपी के सीनियर लीडर हैं और अमरनाथ जी यात्रा के मेंबर भी हैं, तफज्जुल वानी। कैमरा पर्सन मंजूर पख्तून, शौकत बेग। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, बेल आइकन पर जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए फैक्ट पोस्ट।